जी, इब्तिदा है रबी जल की बाबरकत नाम से करीम खान डायरी टीवी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाजरीन, ऐसे चेहरे जिसे हम सुबह शाम दोपहर अपने इलाके में देखते हैं और ऐसे चेहरे भी होते हैं के लिए देखने के लिए हम तरसते हैं और ऐसे चेहरे जिनको देख देख कर हम थक जाते हैं। ये मुहावरे हमें किताबों में मिलते हैं। सीखने के लिए अल्फाज कुछ ऐसे होते हैं कि बाज़ चीज़ें हमें महफ़िल में सीखने को मिलती हैं, वो किताबों में नहीं मिलती। कुछ जो हालात हैं वो चल रहे हैं कि 3 चेहरे हैं और एक नाम है और उनको हम उन एक नाम से देखते हैं। चेहरे अलग अलग हैं मगर चेहरों में फ़र्क है, उसका ताल्लुक़ काम से है। आप समझ गए होंगे मेरा इशारा। बिल्कुल जी, एक मोहतरम शख्सियत, मेरा अटक की शान है और अटक ज़िले की जो एक पहचान है। हम पंजाब में देखते हैं कि ज़्यादातर टेलीविज़न पे, रेडियो पे या सोशल मीडिया पे अगर हम अटक की तर्जुमानी करते हुए देखते हैं तो एक नाम सामने आता है, यावर अब्बास बुखारी साहब। बिल्कुल जी, सोशल वेलफेयर एंड बैतुल माल के सूबाई वज़ीर हैं और पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन हैं। और ये बताता चलूँ कि आज ही एक नहायत ख़ूबसूरत इफ्तिताह हुआ रेस्क्यू का देहाती इलाकों के लिए। ये नहायत खुश आइंद बात है कि शहरों में रेस्क्यू 1122 की सर्विस दी जा रही है और बहुत सारे जानें बचा रही हैं। रेस्क्यू 1122 का इदारा उन इदारों में शामिल है जो अपना काम नहायत एहसन अंदाज से अंजाम दे रही है। मौका जो है वो बड़ा गनीमत होता है जब आपको हाथ में आता है, कोई वज़ीर मुशीर आपके हाथ में आता है। मेरे भाइयों की तरह हैं, हम इनसे छोटे हैं, हम इनसे सीखते हैं, लेकिन सियासत के मैदान में मीडिया होता है। कुछ सवालात हैं जो मेरे ज़हन व गुमां में हैं, इनके साथ शेयर करूँगा। अगर आप मुत्तफ़िक हों तो ज़रूर कमेंट में जवाब दीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। और भी कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का फजल। जी, आपकी खैरियत खुदा के करम से नेक चाहता हूँ। चेहरा माशाल्लाह खिला लग रहा है आपका। आपको खुश देखकर ये चेहरा खिलेगा ना। आप लोगों ने कल भीख डाला, इस काबिल बनाया कि आपकी नुमाइंदगी कर सकें और बफज़ल खुदा आपकी बातों से लग रहा है कि आप लोग मुतमईन हैं। तो अटक की नुमाइंदगी करना ही हमारा फ़ख्र है। इसी ज़िले ने हमें नाम दिया है, इसी ज़िले ने हमें पहचान दी है, तो फिर हम इसकी नुमाइंदगी क्यों ना करें। बिल्कुल ऐसे ही है। सवालात पे डायरेक्ट आता हूँ। यावर भाई, मुख्तसर वक्त आपसे लिया है और आप जा भी रहे हैं वापस इस्लामाबाद, आपकी मसरूफियात कुछ ज़्यादा हैं। आज रेस्क्यू 1122 का आपने इफ्तिताह यूनियन काउंसिल बरियार में आपने इफ्तिताह किया जो शीबाग में है, और साथ में जो मुल्क का इलाका है सरवाला, शकरदर्रा, सलार, बहुत सारे गाँव हैं, देहात हैं जहाँ तक रेस्क्यू नहीं पहुँच रही थी। कैसे ख्याल आया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद वअज्जिल फ़रजहुम। मसला ये था कि मैंने काफ़ी दफ़ा नोट किया कि हमारी गाड़ियाँ जो सिविल अस्पताल के पास रेस्क्यू 1122 का मेन डिस्ट्रिक्ट ऑफिस है, वहाँ से जब वो शहर के बीच में से गुज़रती है गाड़ी, तो उसको कम से कम 18 मिनट से लेके 25 मिनट तक लगते थे, क्योंकि एक तो गुंजान आबादी है, फिर ट्रैफिक जिस तरीके से चल रही है, फिर लोगों को एहसास नहीं होता कि जब सायरन बजता है तो वो किसी इमरजेंसी में बज रहा होता है, किसी की जान बचानी होती है। तो मैंने बहुत दफ़ा नोट किया कि ये हमारा तकरीबन 17-18 मिनट से 25 मिनट तक लग रहे थे, और उस चीज़ को हम कैसे बेहतर कर सकते हैं। तो शीन बाग में जो यूनियन काउंसिल बरियार का जो यूनियन काउंसिल का ऑफिस है, वो बिल्डिंग खाली पड़ी हुई थी और वो उस इलाके को सर्विस दे सकती है, जैसे सरवाला, शकरदरा हो गया, माड़ी हो गया, आपके शहर के ईदगाह वाला मोहल्ला हो गया सारा। फिर इसके अलावा फिर आप आगे चले जाएं, सालार हो गया, यूनियन काउंसिल दखनेर हो गया, यूनियन काउंसिल सुरख सलार हो गया। अगर हम 18 से 25 मिनट बचा सकते हैं तो इसके अंदर यकीनन हम लोगों की जानें बचा सकते हैं। और इसका जो सबसे खूबसूरत रिज़ल्ट आया कि ये ऑफिस अभी तक खुला नहीं था, सिर्फ गाड़ी अभी ट्रांसफ़र हुई थी, और परसों ये हुआ है वाक़या कि उनने फ़ोन की, 1 मिनट 5 सेकंड में गाड़ी उनके पास पहुंच गई, और अल्लाह गवाह है कि वो मेरे पास आके उनने शुक्रिया अदा किया लोगों ने, कि हम हैरान इस बात के थे कि हमें अंदाज़ा था कि 25 मिनट लगेंगे कम अज़ कम। तो गाड़ी जब हमारे पास पहुंची, कहते हैं कि मेरी बहन की सांसें रुकी हुई थी और इनने आके उसको रिससिटेट किया, वो बहाल की सांसें, और हम जितनी आपको दुआएं दे कम है। तो ये सिर्फ मेरे लिए दुआएं नहीं हैं, ये उस अमले के लिए दुआएं हैं, उन सब लोगों की, उस टीम की दुआएं के लिए दुआएं हैं
کہ جن نے یہ ممکن کیا. اس کے اندر ہمارا میونسپل کمیٹی کا, تحصیل کمیٹی کا آفس ہے, ہمارے ڈی سی صاحب ہیں, ہمارے ریسکیو 1122 کے ڈسٹرکٹ کا چیف ہے, آپ کے ریجنل چیف ہیں, آپ کے ڈی جی ریسکیو 1122 ہے. تو اس چیز نے ہمیں اتنا حوصلہ دیا ہے کہ ہم انشاءاللہ تعالیٰ اگلا ریسکیو 122 کا جو فیلڈ آفس ہے ہم انشاءاللہ یونین کونسل بلیاوال میں بنانے جا رہے ہیں کہ جہاں پہ آج تک گاڑی کبھی گئی نہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ ان کے لیے بھی یہ بہت بہتر ہوگا. اور پھر جو تیسرا ہمارا ہے امیجیٹ, وہ جو ٹراما سینٹر انشاءاللہ تعالیٰ ہم نے منظور کروایا 60-70 کروڑ روپے کا, جو گوندل میں بنے گا. تو وہاں پہ ہمارا ایک پورا فلی فلیجڈ ریسکیو 1122 کا دفتر ہوگا, جو پوری جی ٹی روڈ, یونین کونسل کامرا, یونین کونسل حاجی شاہ, یہ پی پی 1 کے, اور پھر پی پی 2 کے جو یونین کونسلز ہیں وہاں پہ شادی خان ہو گیا, وہاں پہ شمس آباد ہو گیا, وہاں پہ ملا منصور ہو گیا, یہ ان سب کو انشاءاللہ تعالیٰ سرو کرے گی. اور ہمارے بہن بھائیوں کی اگر ہم جان بچا لیں, وہ کہتے ہیں ایک جان بچائی تو آپ نے گویا ساری انسانیت کو بچا لیا. تو یہ ہمارا مشن ہے انشاءاللہ. جی بالکل, یہ پی پی 1 اور پی پی 2 کا ذکر آیا, نہایت احسن اقدام ہے کہ یہ نہیں سوچا جا رہا کہ جناب میرا علاقہ ہے, زارا اٹک ہے اور پاکستان ہے, سارے لوگ ہمارے اپنے لوگ ہیں. آپ نے بات کی دخنیر اور بھولیاں وال کی. اچھا, سوال پیدا ہوتا ہے, ریسکیو سروس سٹارٹ ہو گئی ہے کچھ علاقوں کے, میں اپنے علاقے کا نام لوں گا, پہلی دفعہ آپ کے سامنے سوجنڈا باٹا لے لیں آپ, غالباً باغ نیلاب تک گاڑی جاتی ہے ہمارے ریسکیو. کیا اب جب کہ یہاں پہ شین باغ میں آپ نے سینٹر کھول لیا ہے تو کیا وہ باغ نیلاب سے بھی آگے جا سکتی ہے؟ انشاءاللہ تعالیٰ یہ آپ نے بڑی اچھی بات کی ہے. باغ نیلاب کے اندر ہم لوگ انشاءاللہ تعالیٰ اپنا ایک فیلڈ اسٹیشن بنائیں گے جو ہمارا اپنا سرجنڈا, گوڑا مار اور باغ نیلاب کو بھی سرو کرے گا. دراصل میں جو میں نے یہ ماڈل ہیلتھ ڈسٹرکٹ اپروو کروایا تھا, اور پنجاب میں کل 5 ہوئے تھے جب بالکل شروع میں نے کروایا تھا, تو اس پروسیس کے اندر ہر بی ایچ یو کے اندر ایک ایمبولینس آنی ہے, ہر بی ایچ یو کے اندر. تو ہم یہ امید کر رہے تھے کہ ابھی تک وہ ہو چکا ہوگا, لیکن کیونکہ وہ پروسیس تھوڑا لیٹ چل رہا ہے, اس کے اندر انشاءاللہ تعالیٰ جب وہ بی ایچ یو کے اندر ایمبولینس آ جائے گی تو پھر ہمارا تو مسئلہ ہی حل ہو جائے گا. اور یہ انشاءاللہ تعالیٰ سرجنڈا گوڑا مار ہمارا وہ علاقہ ہے کہ جہاں پہ جانے کا کوئی سوچتا بھی نہیں ہے, وہاں کی سڑکیں بھی خراب ہیں, وہاں پہ لوگوں کی توجہ بھی نہیں ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ ہم لوگ جو کرنے جا رہے ہیں کہ بی ایچ یو سرجنڈا میں اگر ہماری گاڑی کھڑی ہوگی تو وہ انشاءاللہ تعالیٰ اس پورے علاقے کو سرو کرے گی. بالکل جی, شروع میں بھی یاور بھائی کو اگر یاد ہو میں نے ایمبولینس کا ذکر کیا تھا. ہمارا بیسیکلی صرف ہمارا علاقہ نہیں, کچھ ایسے علاقے یاور بھی ہیں جو 30 سے 32 یا 35 کلومیٹر کے فاصلے پر ہیں, اور وہ وہاں سے مریض جب پہنچتا ہے ایمرجنسی میں تو بڑے مشکلات ہوتی ہیں, بہت نقصان اٹھا چکے ہیں کافی لوگ. تو یہ ایک تو ایمبولینس کے لیے جو راستہ ہے یاور بھی بہت سارے, دخنیر کا تو کچھ بہتر ہو گیا ہے. اس سائڈ پہ ذرا ہمارے سائڈ پہ روڈ کا معاملہ ہے, چونکہ ایمرجنسی بنیادوں پہ تو گاڑی کو جلدی دوڑنا پڑتا ہے, اس کے لیے کیا اقدامات کر رہے ہیں؟ دیکھیں انشاءاللہ تعالیٰ کیونکہ یہ ہم لوگوں کا جو ایک پلان تھا کہ باغ نیلاب, گوڑا مار اور سرجنڈا, ہم اس کو اس علاقے کے لیے سیاحت کے لیے ایک مرکز بنا رہے تھے, اور اس کے اندر باغ نیلاب اور گوڑا مار کے درمیان جہاں پہ دریا ہمیں زیادہ چوڑا ملتا ہے وہاں پہ ہم لوگ ایک سیاحت کے لیے ایک پراپر ریسٹ ہاؤس بنا رہے تھے کہ جس کے اندر 8-10 کمرے ہوں, اور اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ ایک تو سیاحت کو فروغ ملے گا, ہمارے لوگ وہاں پہ جا کے وقت گزار سکیں گے, رات رہ سکیں گے, پھر اس کے علاوہ علاقائی لوگوں کو وہاں پہ نوکریاں بھی ملیں گی, اور وہ بیسکلی بہت بنیادی نوکریاں ہوں گی, بیچ 1 عدد مینیجر یا 2 عدد مینیجر ہوں گے, باقی لوگ ان کو ہم ٹرین کر کے وہاں پہ ایک سیاحتی مرکز جو ہوگا وہ فائدہ دے گا. اور اس کے اندر ہم نے اس پوری سڑک کا بھی اسی پروجیکٹ کے اندر رکھا ہوا تھا. یہ جتنے لمبی سڑک ہے, تقریباً 18 یا 19 کلومیٹر کی سڑک ہے, اس کو بھی ہم نے اسی پیکیج کے اندر رکھا ہوا تھا, کیونکہ وہ ڈیلیڈ ہے. یہ کرونا کی وجہ سے بہت سارے فنڈز کرونا کی نظر چلے گئے, ورنہ یہ انشاءاللہ تعالیٰ ہمارے دوسرے یا تیسرے سال میں ہم نے یہ کر دینا تھا, لیکن وہ ڈیلیڈ ہے. وہ انشاءاللہ تعالیٰ پھر بھی منصوبے میں ہے, لیکن جب تک وہ نہیں ہوتا ہم سرجنڈا سے انشاءاللہ سڑک شروع کریں گے, ہم باغ نیلاب تک اللہ پاک کا فضل ہوا اس سڑک کو لے کے آئیں گے. اس سے آگے سڑک بہت بہتر ہے, لیکن باغ نیلاب تک سڑک کی جو حالت خراب ہے وہ ہماری پھر جانیں بچا سکتی ہیں. کھڈوں سے جان بڑی بچے کی گاڑی کی, اور جو گاڑی مثال کے طور پہ وہ 12 کلومیٹر کرتی ہے 20 منٹ میں, وہ انشاءاللہ تعالیٰ 7 سے 8 منٹ میں انشاءاللہ کور کرے گی. ایسے یہ روڈ کی بات آئی یاور بھائی, کافی شور مچا تھا گزشتہ دنوں, اور اس کے بعد پھر اعلان بھی آپ کا سامنے آیا تھا, کچھ نیوز میں نے دیکھی تھی. تریمیلا اور حاجی شاہ روڈ
काफ़ी हादसात हो चुके हैं और हालात अभी ख़राब हैं। क्या इस दौरे हुकूमत में, आपके इस दौरे हुकूमत में, ये जो हाजी शाह और तरीमीला का जो रोड है, क्या इसकी मुरम्मत मुमकिन हो सकेगी? करीम, थैंक यू वेरी मच जो आपने ये सवाल किया। ये वो प्रोजेक्ट है कि जो इंशाअल्लाह ताला ना सिर्फ जाने बचाएगा, ये वो प्रोजेक्ट है जो अटक को आगे लेके जाएगा, क्योंकि ये 94-96 करोड़ रुपए से जो मुझे पैकेज मिला था, तरक्याती पैकेज 1 अरब रुपए का, उसके अंदर से 94-96 करोड़ रुपया इसकी ड्यूलाइजेशन, ये डबल हो जाएगी सड़क, जैसे कि हमारी 3 मीलें से दूसरी तरफ सड़कें जा रही हैं। तो हम इसको इंशाअल्लाह ताला 1 साल के अंदर या सवा साल के अंदर ये सड़क हम आपको मुकम्मल करके देंगे। आने वाले साल की बात कर रहे हैं आप? मैं आने वाले साल की बात कर रहा हूँ। ये सड़क हम आपको मुकम्मल करके देंगे। ये तोहफा होगा PP1 के लिए सिर्फ नहीं होगा, ये PP2 को भी के लिए तोहफा है, क्योंकि आपके जो डिस्ट्रिक्ट सेशन जज वगैरह के दफ्तर हैं और जो आपकी अदालत है, क्योंकि अटक में तो छज को ये बड़ा फ़ायदा देगा इंशाअल्लाह ताला। जो पेशावर से लोग आएंगे उनको बड़ा फ़ायदा देगा, जो हमारे लोग पेशावर जाएंगे उनको बड़ा फ़ायदा देगा। फिर वो जो हमारा मेन यूनियन काउंसिल हाजी शाह है, उनको बहुत बड़ा फ़ायदा इसका होगा। अच्छा, ये तो आप बहुत आपने अच्छी बात की, 96 करोड़ का ये आपने। मदर एंड चाइल्ड की बात करूंगा मैं, इफ्तिताह हो गया उसका, बहुत बड़ा एहसान आपने किया। जो हालात DHQ के चल रहे हैं वो देखने के काबिल नहीं है, कैपेसिटी कम है। मदर एंड चाइल्ड का स्पेशली आपने ऐलान भी करवाया था और इफ्तिताह भी हो गया है। इतना बड़ा मंसूबा है जो MNS को करना चाहिए था, आपने कैसे कर दिया? ये मेरी बहनों की, मेरी बच्चियों की दुआएं, जो उस हालत में जब वो अस्पताल जाती थी, मैंने एक दफ़ा देखा था कि एक बिस्तर के ऊपर 2 औरतें लेटी हुई थी और वहाँ पे उनकी जो अटेंडेंट थी, मैं क्योंकि अंदर नहीं गया क्योंकि औरतें हमारी बहनें और बेटियाँ, तो वही उन्होंने कहा कि ये आप हालत देख रहे हैं। और ये मैंने तकरीबन इलेक्ट होने के पहले 6 महीने के बाद मैंने इसके ऊपर मेहनत शुरू की, क्योंकि जब मुझे पता लगा ये प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं, तो जो 6 प्रोजेक्ट्स अनाउंस हुए उनमें से अटक एक है। और अटक और मियाँ वाली का जो अस्पताल है बिल्कुल एक शक्ल का है, सारे एक जैसी फैसिलिटीज़ के। ये तकरीबन कोई 5.25-6 अरब रुपए का मंसूबा है और स्टेट ऑफ द आर्ट है। इसके अंदर डॉक्टरों की रिहाइशगाह भी होगी, और इसका एक और हमें जो सबसे बड़ा फ़ायदा इसके अंदर हो रहा है कि जो नर्सिंग स्कूल है वो अभी नर्सिंग कॉलेज बन रहा है। नर्सिंग कॉलेज का जो फ़ायदा सबसे बड़ा ये है कि 4 साल की डिग्री होगी, और ये हमारी बच्ची और बच्चे जो नर्सेज बनेंगे उनको अच्छे से अच्छे अस्पताल में डायरेक्टली नौकरी मिलेगी और बैरून मुल्क इनको नौकरियां मिलेंगी, क्योंकि ये रिकग्नाइज्ड डिग्री होगी। ये मिडल ईस्ट में कहीं भी जाके नौकरियां फिर कर सकते हैं। अच्छा, मैं सवाल का इजाफा करूँगा, मौजूदा नर्सिंग स्कूल जो है वो अलग ही चलेगा या उसको कन्वर्ट करके आप उसी में शामिल करेंगे, जिम करेंगे? नहीं, जो नर्सिंग स्कूल जो मौजूदा है उसको कॉलेज में हम कन्वर्ट कर रहे हैं, और ये नई उसकी इमारत पूरी मदर एंड चाइल्ड हॉस्पिटल के साथ ही बनेगी, उससे मुल्हिका होगी। जो बात आपने की थी डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल की, बिल्कुल मायूस कुन हालत थी इसकी। अभी तो हमने ये तकरीबन कोई 90, 91, 92 बेड्स पे मसला आ गया था। हम लोग इसको खुदा के फजलो करम से 141, 150 के करीब लेके जा चुके हैं आहिस्ता आहिस्ता, और इसके अंदर हम पूरा नया ब्लॉक बना रहे हैं 150 बेड का। तो ये हमारा इंशाअल्लाह ताला ये 300 बेड का अस्पताल हो जाएगा। अभी हालिया हमारे पास एक न्यूरो फिजिशियन आ गया है, जो दिमाग का डॉक्टर है, वो आ गया है हमारे पास। हम लोगों ने हड्डियों के ऑपरेशन यहाँ पे शुरू कर दिए, जो पहले पिंडी रेफ़र होते थे। एक जो सख्ती हमने पिछले दिनों में की है वो ये की है कि कोई डॉक्टर अगर रेफ़र करेगा पिंडी, हमें वजह बताएगा। अगर यहाँ पे सहूलत मुयस्सर है और फिर पिंडी में उसको किसी मरीज़ को रेफ़र करेगा, वो उसका जवाबदेह होगा और उसके ऊपर एक्शन लिया जाएगा, क्यों ऐसे कर रहे हो। हमारे पास कंसल्टेंट्स यहाँ पे मौजूद हैं बहुत अच्छे अच्छे, हमारे पास डॉक्टर्स यंग मौजूद हैं। हम लोग जो कोशिश कर रहे हैं कि अटक का अस्पताल अपना बोझ खुद उठाए, ना कि पिंडी के अस्पतालों पे फेंके। पिंडी के अस्पतालों पे ऑलरेडी बोझ है। ये मदर एंड चाइल्ड अटक में लाना या अटक के असफंदियार शहीद हॉस्पिटल की कैपेसिटी को डबल करना, इसका मकसद ये कि हमारे लोग पिंडी ना जाएं, ये फजूल का उनके टैक्सियों के खर्चे ना बने, वहाँ पे लोग जाके रहते हैं उनको मुश्किलात होती हैं, वो चीज़ें ना हो, पैसा बचे। और फिर अगर ये हमारा इंशाल्लाह ताला फुली फंक्शनल होगा, मैं आपको पहले से मैं आपको भी बता रहा हूँ, कल के कल कोई और बोले कि मैंने करवाया है, ये हमारा 300 बेड का हो जाएगा डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल।
200 बेड का आपका हो जाएगा मदर एंड चाइल्ड हॉस्पिटल। इसके अलावा मैं इंशाल्लाह ताला यहाँ पे थैलेसीमिया का पूरा हॉस्पिटल लेके आ रहा हूँ। मैं दुनिया का जदीद तरीन ब्लड बैंक में लेके आ रहा हूँ। सर आपकी बात काट रहा हूँ, तलेसीमी की आपने बात की। हमारे यहाँ नहायत बेहतरीन नौजवान है, अटक ज़िले में यूथ है जो ब्लड डोनेशन का काम करती है। और गुज़श्ते दिनों एक प्रोग्राम में, जब 14 अगस्त का यावरवी प्रोग्राम था, वहाँ पर एक सवाल उठा कि हमारे यहाँ अटक ज़िले में तो मुश्किल ही है, मैं तहसील अटक की बात कर रहा हूँ, शहर की बात कर रहा हूँ, हमारे यहाँ सर ब्लड बैंक नहीं है जिसमें स्टोर किया जा सके ब्लड। क्या कहते हैं उसके बारे में? ब्लड बैंक है, बहुत छोटा है। मैंने जो अभी ब्लड बैंक लेके आ रहा हूँ थैलेसीमिया हॉस्पिटल के साथ, वो स्टेट ऑफ द आर्ट दुनिया का लेटेस्ट मशीनरी वाला ब्लड बैंक आ रहा है। वो इंशाल्लाह ताला अनकरीब हम लोग एक फैसिलिटी है जो हम टेक ओवर करके हम वहाँ पे थैलेसीमिया का हॉस्पिटल अगले 3 से 4 महीने में इंशाल्लाह फंक्शनल हो जाएगा। जो ब्लड बैंक होगा वो स्टेट ऑफ द आर्ट कैसे होगा कि उसके अंदर प्लाज्मा आपको मिलेगा, आपको जिस किस्म का ब्लड चाहिए होगा वहाँ पे आपको स्टोर मिलेगा। उसके लिए फिर जो हमारे नौजवान खून देते हैं वो खुल के अतिया दे सकेंगे। वो ब्लड बैंक सिर्फ असफंदियार शहीद हॉस्पिटल के लिए नहीं होगा, वो पूरे डिस्ट्रिक्ट के लिए होगा। जिस प्राइवेट हॉस्पिटल को भी ब्लड चाहिए होगा वहाँ से ब्लड मुहैया हो सकेगा। और ये हम पहले से उनको बता रहे हैं सबको कि हर प्राइवेट हॉस्पिटल भी वो ब्लड ले सकेगा। मकसद है कि जाने बचाओ, जिस तरीके से बचा सकते हो ये जाने बचाओ, ये बहुत कीमती है। जी बिल्कुल ऐसे ही है। यावर भाई, अटक यूनिवर्सिटी कहाँ तक पहुँची? अटक यूनिवर्सिटी का फंड एलोकेट हो गया है, अप्रूव हो चुकी है। हम लोग अटक यूनिवर्सिटी का जो चार्टर था, वो बहुत सारे लोग कहते हैं कि फ़ोटो बुज़ार साहब के साथ खिंचवा के या एक जगह खड़े होकर कि हमने करवाई। नहीं, अटक यूनिवर्सिटी को मैं बड़े दावे से बड़े खुलेआम कहता हूँ कि ये वो यूनिवर्सिटी है जो वज़ीर आला उस्मान बुज़दार साहब ने हमें तोहफ़ा दिया है, जिसके लिए मैंने मेहनत की। ये नॉर्थ पंजाब यूनिवर्सिटी जो बनी है ये अटक आनी चाहिए थी, लेकिन उस टाइम पे क्योंकि जब फ़ैसला ये हुआ और जो हमारे वज़ीर हैं वो चकवाल से ताल्लुक़ रहे, हर कोई चाहता है अपने इलाके में तरक्की हो और हर ज़िले में यूनिवर्सिटी आनी थी। उन्होंने मुझे उस टाइम पे वादा किया था कि आप ये जाने दें, आपको यूनिवर्सिटी मैं पूरी दूंगा। तो वो राजा हुमायूं और जो हमारे हायर एजुकेशन के मिनिस्टर हैं और चीफ मिनिस्टर उस्मान बुज़दार, ये उनका स्पेशल तोहफ़ा है अटक के लिए। और इसके अंदर सरासर मेरी मेहनत है, किसी का कोई अमल दखल नहीं है इसके अंदर। अल्लाह कबूल फरमाए जी। अच्छा जी, जाते जाते गहमा गहमी है। अभी जाते जाते नहीं, मैं आपको चंद एक बातें बताना चाह रहा हूँ। जी। ये मौका आपसे भी मुझे बहुत मुश्किल से मिलता है। मैं आपको जैसे अस्पताल की बात बता रहा था, इंशाल्लाह ताला 300 बेड हमारे पास डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल में हो जाएंगे। 200 बेड हमारे पास हो जाएंगे मदर एंड चाइल्ड में इंशाल्लाह ताला। तो जब 500 बेड हो जाते हैं, ये वो जादू वाली फिगर है, ये वो मैजिकल फिगर है कि जहाँ पे फिर मेडिकल कॉलेज आ सकता है। तो इंशाल्लाह ताला मैं आपको पहले बता रहा हूँ कि हम अटक में मेडिकल कॉलेज बनाने जा रहे हैं। और मेडिकल कॉलेज जब आएगा तो आपका मदर एंड चाइल्ड एंड आपका असफंदियार शहीद डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल जो है ये टीचिंग हॉस्पिटल्स बन जाएंगे। इसके बाद आसपास से लोग अटक रेफ़र करा करेंगे इंशाल्लाह ताला। और हम ये तोहफ़ा अटक को देंगे। जो यूनिवर्सिटी हम बनाने जा रहे हैं उसके अंदर जो मेरी सोच है और जो हम करेंगे इंशाल्लाह ताला प्राइवेट सेक्टर के साथ मिलके, कि हम यहाँ पे इंस्टीट्यूट जो लेके आ रहे हैं, जो मेरा एक इंशाल्लाह ताला मेरा ख्वाब है कि इंस्टीट्यूट ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जहाँ के अंदर फिर आपकी कंप्यूटर साइंसेस के अंदर ये होगा, सॉफ्टवेयर प्रोग्रामिंग होगी। हमारे बच्चे इंशाल्लाह ताला यहाँ पे बैठ के अपने घरों में अपनी बिजनेसेस चलाएंगे और लाखों रुपया इंशाल्लाह ताला कमाएंगे यहाँ पे। ये चीज़ें क्यों हम कर रहे हैं कि हमारे इलाके को कभी किसी ने तवज्जो नहीं दी। लोग बहुत अच्छे कनेक्शंस के साथ यहाँ पे अटक में आके अच्छे ओहदों पे बैठे रहे, लेकिन उनने कभी अटक को 30 साल आगे नहीं सोचा। उनने अपनी सिर्फ आसपास की चीज़ों को सोचा। हम जो करने जा रहे हैं इंशाल्लाह ताला, जब ये यूनिवर्सिटी बन जाएगी, जब ये मदर एंड चाइल्ड हॉस्पिटल बन जाएगा, फिर मदर एंड चाइल्ड की शाखें हर THQ में बनेंगी इंशाल्लाह ताला। फिर इस यूनिवर्सिटी के कैंपसेस हर जगह बनेंगे। जैसे अभी मेरे भाई MPAs हैं, हर किसी की ख्वाहिश है कि उनके इलाके में ये यूनिवर्सिटी बने, लेकिन उनको ये बात का नहीं पता है कि यूनिवर्सिटी बनने का एक क्राइटेरिया होता है।
जैसे हमारे MNA साहब भी कहते हैं कि इसको जंड में होना चाहिए या पिंडी गेब में होना चाहिए, वहाँ पे इसलिए नहीं बन सकती, इसका एक क्राइटेरिया, हुकूमत जब पैसा खर्च करती है वो आबादी को देखती है और वो उस इलाके में एक कि कितने बच्चे हमारे वहाँ पे दाखिला ले सकते हैं। हम यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन को, मैरिया एरिड यूनिवर्सिटी को हम जम करेंगे यूनिवर्सिटी ऑफ अटक में, और इसके अंदर जब हम मेडिकल कॉलेज भी साथ लाएंगे, ये यूनिवर्सिटी ऑफ अटक का हिस्सा होगा वो मेडिकल कॉलेज। तो ये हमारा एक वो कैंपस होगा कि जो हम कामरा को भी बच्चे, हुनरमंद बच्चे देंगे, हम एयर वेपन्स कॉम्प्लेक्स को भी हुनरमंद बच्चे देंगे, हम GHQ को भी अच्छे बच्चे देंगे कि जो हमारी अफवाज की मदद अपने हुनर से करेंगे। हम लोग जो यूनिवर्सिटी अटक में या किसी भी ज़िले में जो बनने जा रही है, ये सिर्फ इसलिए ज़्यादा ज़रूरी है कि हमारी बच्चियाँ जो अटक की हैं, अभी आपकी बहन, मेरी बहन, हम लोग पर्दादार लोग हैं, हम लोग वो लोग हैं कि जो कंजर्वेटिव हैं, हम बाहर अपनी बच्चियों को नहीं भेजते। अपने घर में जब यूनिवर्सिटी होगी, हमारी बच्चियाँ इंशाल्लाह ताला यहाँ पे बैठे बैठे PhDs करेंगी और दुनिया में अटक का इंशाल्लाह नाम होगा। बिल्कुल जी, ऐसा ही है। ज़रा माहौल से हटकर सवाल करूँगा यावर भाई, गुज़श्ता दिन कुछ नाखुशगवार बयानात सामने आए। मिनॉरिटी की एक हमारे यहाँ खातून है, सिस्टर हैं, उन्होंने एक गिला किया, उसके बारे में कुछ कहना चाहेंगे? देखें, मेरी बहन है छोटी, और मेरा जो किरदार है, पंजाब में किसी से भी जाके पता कर लें, मेरी मिनिस्ट्री में ज़्यादातर ख़वातीन का ताल्लुक़ होता है। मेरी प्रोविंशियल असेंबली में मेरी से PTI की मेरी कोलीग्स नहीं, मेरी नून की कोलीग से जाके पता कर लें, मैं कभी किसी की बदतमीज़ी नहीं करता। मेरा जो एतराज़ था कि ये ख़ातून माइनॉरिटी विंग में तो हैं, लेकिन मैं प्योरली PTI चाहता हूँ। मैं पार्टी का वो शहदाई हूँ, वो वर्कर हूँ कि जो मैं मफाद परस्त टोले को नहीं चाहता हूँ। एक नहीं, कम से कम 3 मौक़ों पे मेरी इस बहन ने वो काम किए जहाँ पे उनने अपने मफाद को देखा और PTI को नहीं देखा। PTI की किसी कारकुन से इनने बिल्कुल किसी किस्म की मशावरत नहीं की। अभी भी इनने मेरे भाई का नाम आगे सजेस्ट कर दिया और यहाँ पे हर किसी को पुश किया कि भाई वो ही होगा हमारा नुमाइंदा, और उसके अंदर फिर हमारे पास सबूत मौजूद हैं कि हमारे मुखालिफ कैंडिडेट के लिए सपोर्ट मांगी गई। ये सारी वो बातें हैं कि जो मुझसे बिल्कुल मुझसे बर्दाश्त नहीं होती हैं, क्योंकि या तो आप पार्टी के साथ हैं या आप नहीं हैं। मुझे मुनाफिक इंसान के साथ किसी सूरत में किसी तरीके से भी बैठ के या मैं पार्टी में बर्दाश्त करूं, मुझे नहीं अच्छा लगता। मैं अपने से बड़ों के साथ इस मामले में उलझ जाता हूं कि जब वो पार्टी में होते हुए पार्टी को सपोर्ट ना करें। देखें, आप जिसके साथ हैं, जो हम कलमा पढ़ते हैं, चाहे मेरे मसीह बहन भाई जनाब ईसा अलैहिस्सलाम का पढ़ें, हमारे हिंदू बहन भाई अपना पढ़ें, हम मुसलमान हम अपना पढ़ें, तो ये जो ज़बान है आपने एक दफ़ा जब किसी को दे दी, आप उसके ऊपर कायम रहें। तो मेरा ये है कि सियासत में करैक्टर का होना बहुत ज़रूरी है। आपका जब तक करैक्टर सही नहीं होगा, लोगों का एतमाद नहीं आएगा, और जिस तरीके से आप कुछ हरकत करेंगे वो कहेंगे ये सारे ऐसे। तो 1, 2, 3 ऐसे लोग जो मफाद परस्त हों, तो उनको मैं कम से कम अपना नाम ख़राब नहीं करने दूंगा। और मैं बड़ा क्लियरली मैं कहता हूँ कि मैं बिल्कुल सख्त स्टैंड लेने वाला बंदा हूँ। मैं किसी के साथ कभी, और स्पेशली किसी खातून के साथ, मेरी अपनी बेटी हैं, मेरी नवासी हैं, मैं किसी सूरत में भी कभी भी किसी के साथ बदतमीज़ी नहीं करूँगा। मैं सख्त लहजा रख सकता हूँ, मैं बदतमीज़ी कभी भी नहीं करूँगा, और सख्त लहजा भी असूलों पे, उसके अलावा कुछ भी नहीं। जी बिल्कुल। अच्छा, जाते जाते मोहतरम, कंटोनमेंट बोर्ड इलेक्शन बड़े सरगर्मियाँ के उरूज पर हैं और कुछ ही लम्हात हैं। 12 सितंबर को इलेक्शन होने जा रहे हैं। आवाम आपको देख रही है, आप इलाके के MP हैं, क्या पैगाम देना चाहेंगे? मैं सिर्फ ये कहूँगा कि जिन लोगों पे आज तक एतमाद किया उनकी कारकर्दगी देखें, और मैं बड़ा खुल के मैं कहता हूँ कि हम कैंटोनमेंट के 2 हलके हैं अटक कैंट के। एक के अंदर शकील बंगिश हैं जो हमारे कैंडिडेट हैं, हम पूरा सपोर्ट कर रहे हैं, खुल के सपोर्ट कर रहे हैं। ये नहीं कि शहजाद मेरा भाई नहीं है, लेकिन क्योंकि एक चीज़ को चलाया गया कुछ अरसे से और उसको जिस पाए तकमील तक हमने पहुंचाया, वो बाकी बातें सारी बाद में हुई। यहाँ पे मलिक शाह नवाज़ में हमारे पड़ोसी हैं, हमारे दुश्मन नहीं हैं। पिछले इलेक्शन में हमने उनको खुल के सपोर्ट किया।
جبکہ میرے چچا کو نعیم الحق صاحب نے مرحوم نے کہا تھا کہ پی ٹی آئی کو سپورٹ کیا جائے. ابھی تیمور اسلم ہمارا بھائی ہے, تیمور اسلم کو جو ہم سپورٹ نہیں کر سکے کیونکہ ہم نے ملک شاہ نواز کو ایک غیر پارٹی الیکشن تھا جس کو بعد میں پارٹی کا رنگ دے دیا گیا, تو اس کے اندر مجھے افسوس ہے کہ ہم اس ٹائم پہ پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ کو جو بنا دیا گیا ہم سپورٹ نہیں کر سکے کیونکہ ہمارے دیہاتی علاقے ہیں, ہم لوگ زبان پہ چلنے والے لوگ ہیں, جس کو ایک دفعہ کہہ دیا مجھے تو ملک شاہ نواز کا ہم کھڑے ہو گئے. ہم نے کسی صورت میں ہم نے ان کو کہیں بھی نقصان نہیں ہونے دیا. ابھی یہ تقریباً 3-4 دفعہ ہمارے کاؤنسلر بن چکے ہیں اور 2 دفعہ تو کم از کم نون کی حکومت تھی جن کے یہ کینڈیڈیٹ بھی تھے, ان نے کہیں بھی اٹک کینٹ کے اندر مجھے ترقیاتی کام دکھا دے, بالکل نہیں ہے. اور مہدی شاہ الیکشن ابھی تک شروع نہیں ہوئے تھے. مہدی شاہ میرے پاس آیا کہ ہم لوگوں نے جب میرے چچا یہاں کیئر ٹیکر منسٹر تھے, ان نے 9 کروڑ روپیہ منظور کروایا تھا, اس کو 13 کروڑ روپیہ کروا دیا, جس کے اندر اٹک صدر, اٹک کینٹ جو کیمل پور سادات ہے جس کے اندر کشمیری محلہ بھی آتا ہے, اور ڈھوک فتح کی سیوریج نہیں تھی تو سیوریج لائن بچوائی. تو حکومت جب چلی گئی اور پیپلز پارٹی کی حکومت آ گئی, اس کے نون یہ لوگ اکٹھے تھے, تو ہمارے ایم این اے صاحب نے وہ فنڈ جو سیوریج کا تھا نکال کے اپنی سڑک بنوا دی, اور صدر میں لگ چکی تھی, کچھ گلیاں رہ گئی. شکیل بنگش حالانکہ الیکشن کا اس ٹائم پہ کوئی تھا ہی نہیں کیونکہ شکیل بنگش نے مجھے سپورٹ کیا تھا. ہمارے جنرل الیکشنز میں حبیب بھائی نے ہمیں سپورٹ کیا تھا. یہ لوگ آئے نے کہا کہ جی یہاں پہ ان گلیوں میں سیوریج نہیں ہے, ہم نے وہ سیوریج دے دی. ابھی کشمیری محلے میں ہمارا آپ ٹھیکے کا وہ جو کانٹریکٹ ہے اس کی ڈیٹ چیک کر لیں, کب منظور ہوا وہ ڈیٹ چیک کرنے. الیکشن کوئی وہم و گمان میں بھی نہیں تھے کہ الیکشن اتنی جلدی اناؤنس ہوں گے. یہ ہم لوگوں نے اس لیے کیا کہ یہ محلے کے ان علاقوں میں سیوریج نہیں تھی, اور یہ وہ دونوں بچے ہیں کہ جن نے الیکشن سے پہلے کام شروع کر دیا. میں اس طرف آ رہا ہوں. ابھی گزشتہ آپ کی بات بالکل کاٹ رہا ہوں. سروالا شکردرہ موڑ سے لے کر اسلام لائن سے آپ نے مرزا تک روڈ کی تعمیر کی جو نہایت خستہ حال تھا اس کا, مجھے خود چلتے ہوئے بڑا خوشی ہوتی ہے اس کے اوپر. صفائی کا کچھ معاملات وہاں بھی کمزور ہیں, اس کی صفائی پراپر نہیں ہوتی. کینٹ کا ایریا ہے, یہ تو مسئلہ ایک بڑا آپ نے حل کروا دیا ہے. مزید کس نظر سے دیکھتے ہیں جو مسائل ہیں, جو بھی آتا ہے, فرض کریں آپ جس کو سپورٹ کر رہے ہیں یا جس کو سپورٹ نہیں کر رہے, آپ کی مدد شامل ہوگی اس کے ساتھ؟ نہیں, مدد تو بالکل شامل ہوگی. ہم تو علاقے کو دیکھ رہے ہیں نا. دیکھیں میں عموماً لوگوں کو کہتا ہوں کہ کوئی بھی اٹک کے لیے کام کروائے, یہ ہماری پہچان اٹک ہے. کوئی بھی کام کروائے. وجہ یہ ہے کہ جو بھی کام کرے گا عوام کا بھلا ہوگا. یہ مت دیکھے کون کروا رہا ہے, یہ دیکھے کیا کر رہا ہے, کام کرے. اور اس کے اندر یہ جو سڑک آپ نے مینشن کی, آپ دیکھیں گے کتنے عرصے سے یہ پڑی ہوئی تھی. ابھی تقریباً 15 کروڑ روپیہ خرچ ہوا ہے, ابھی تک یہ سڑک کمپلیٹ نہیں ہوئی ہے. اس کو ہم نے کمپلیٹ کرنا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے برانچ سڑکیں نکلوانی ہیں جو مرزا گاؤں میں جائے گی, جو 3 نمبر چنگی سے صدر تک جائے گی. اور یہ جو 3 نمبر چنگی والی سڑک ہے, ہم لوگ رات کو کھڑے ہوئے تھے تو شکیل بنگش آیا میرے پاس, تو مجھے کہتا ہے کہ یاور بھائی اگر یہ سڑک بھی ہو جائے. میں نے کہا بسم اللہ کرو. پھر اس نے شکیل بنگش نے جو دوسری سڑک کروائی وہ ادھر سے یہ جو آپ کی یہ جو آپ کے جمشید اسکول سے جو سڑک جاتی ہے جسیاں کو, اور اگر اس کی اگر وہ کم ظرفی ہوتی نا تو وہ کہتا ہے کہ جی بس کینٹونمنٹ ایریا تک رہنے دیں پھر آگے چھوڑیں. وہ ڈھوک عمرے تک کروائی, اور پھر یہ ڈھوک شرفے سے فتح جنگ روڈ تک وہ جو پیچھے سڑک گھوم کے جاتی ہے جو پی ٹی سی ایل کی کالونی کے ساتھ ہوتی بھی جاتی ہے وہ سڑک. پھر یہ جو سڑک آگے جا رہی ہے وہ سروالے کی جو اندرونی سڑک ہے اس کو بھی ہم پورا کریں گے انشاءاللہ تعالی. برانچ سڑکیں ہم کریں گے. یہ صرف ہماری بڑی سڑک ایک وہ نہیں ہے. پھر کامرا سے جی ٹی روڈ تک ہماری سڑک ہے. پھر ہماری جلا خان چوک سے لے کے باتر موڑ تک سڑک ہے 60 کروڑ روپے کی. اور اس کی سائڈوں پہ جتنی سڑکیں جتنے دیہاتوں کو اپروچ روڈ جا رہی ہیں وہ ہم ساری کارپیٹ کریں. اچھا, موقع کا فائدہ اٹھا رہا ہوں, آپ نے سڑکوں کی بات کی اور نہایت اہم بات کرنے جا رہا ہوں. ہمارا ریلوے پل, ایک دفعہ گزارش بھی کی تھی آپ سے, ریلوے پل کے ساتھ جو شہر سے سبزی منڈی کے بیک سائڈ سے انٹرس ایگزٹ ہے ترمیلا روڈ کو, کامرا روڈ کو, اگر یہاں سے ایک فلائی اوور دیا جائے. سیکنڈلی ہمارے اٹک شہر میں رش بڑھتا جا رہا ہے, کیا جو بلڈنگ اتھارٹیز ہے اس سے کوئی ایسی بات ہو سکتی ہے کہ وہ ہر نئے پلازا بنانے والے اپنا بیسمنٹ میں اپنا پارکنگ بنائیں؟
یہ بات بالکل ہو چکی ہے، اور جتنے نئے پلازاز ہیں ان کو کہا جا رہا ہے سڑک سے 10 یا 15 فٹ، ابھی ایگزیکٹلی مجھے یاد نہیں ہے، وہ فاصلہ دیں گے تاکہ 20 فٹ ہے، ٹھیک ہے، تاکہ وہ فاصلہ دے تاکہ وہاں پہ گاڑیاں پارک ہو سکیں۔ ایک تو یہ جو صفائی کی آپ نے بات کی ہے بالکل درست ہے۔ دیکھیں ہم لوگ مسلمان ہیں، صفائی نصف ایمان ہے، ہم لوگ کوڑا اٹھا کے باہر پھینک دیتے ہیں، اور آپ دیکھیں میرے گھر کے سامنے مجھے کئی دفعہ میرے پی ٹی آئی کے بچے مجھے فوٹوز بھیجتے ہیں کہ جو ایم پی اے اپنے گھر کے سامنے کوڑا صاف نہیں کروا سکتا وہ کیا کرے گا۔ ابھی میری بدقسمتی یہ ہے کہ یہ کوڑا میں کہیں اور بھی پھینکوا سکتا ہوں، لیکن کسی اور کے گھر کے سامنے ہوگا۔ میرے گھر کے سامنے کم از کم یہ دن میں ایک دفعہ تو صاف ہوتا ہے، وہاں پہ شاید 2 ہفتے بعد صاف ہو، تو کوئی بات نہیں، مجھے وہ قبول ہے، لیکن یہ لوگوں کا اپنا ظرف بھی ہے نا کہ کس طریقے سے اپنی گندگی کو اٹھا کے باہر پھینکتے ہیں، اور اس کو ذمہ داری کے طور پہ کریں نا، ایک ذمہ دار شہری کے طور پہ۔ اگر سڑک کے اوپر چلتے ہوئے کوئی ریپر پڑا ہوا ہے، کوئی گند پڑا ہوا ہے، اس کو اٹھا لیں، اس کے اندر ثواب ہے۔ مطلب یہ تو وہ کہتے ہیں نا کہ وہ پتھر پڑا ہوا ہے اس کو آپ سائڈ پہ کر دیں، اس کا ثواب ہے۔ تو آپ دن میں ایسے ہزاروں ثواب کما سکتے ہیں صفائی کر کے، چھوٹی چھوٹی صفائی کر کے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اس کے لیے ہم نے ایک پروجیکٹ کروایا تھا 15 کروڑ روپے کا، جو پورے ضلع کو فائدہ دیتا۔ ہم آٹومیٹڈ مشینری پوری لے کے آ رہے ہیں کہ جس کے اندر، اور اللہ کرے ہم اس کے اندر کامیاب ہو جائیں، جس کے اندر چھوٹے ٹرکس بھی ہیں سوزوکی کے اوپر، شیزور کے اوپر، اور بڑے ٹرکس بھی ہیں۔ ہم بڑی بڑی بنز لوہے کی رکھیں گے، وہ ٹرک آ کے وہ پوری خالی کریں گے، اور شہر کا باقاعدہ جس کو کہتے ہیں آٹومیٹک، یہ جو ٹرالیز وغیرہ کے پیچھے جھاڑو لگے ہوتے ہیں، پوری صفائی ہوا کرے گی، سڑکیں دھلا کریں گی۔ یہ وہ چیزیں جو آپ لاہور میں دیکھتے ہیں ہم انشاءاللہ اٹک میں لے کے آئیں گے۔ جی یار بھی بہت بہت شکریہ آپ کا۔ جاتے جاتے سننے والوں کو پیغام دیجیے گا۔ اٹک سے پیار کریں، اٹک کی نمائندگی کریں، اٹک کی پہچان بنیں، اٹک کے لیے جو بھی کام کر رہے ہیں، کوئی بھی کام کر رہے ہیں، اس کی حوصلہ افزائی کریں۔ آپ یہ دیکھیں کہ کون کا نام چھوڑ دیں، آپ دیکھیں کیا کر رہے ہیں۔ اٹک کے لیے جو بھی کچھ بھی کر رہا ہے وہ اٹک کا بیٹا ہے۔ یہ ہمیں پی ٹی آئی والوں کو خدا کے فضل و کرم سے ایک خاص اللہ نے ہم پہ کرم کیا ہے کہ کرونا کی اتنی بری وبا آئی، لیکن اس کے باوجود آپ ترقیاتی کام دیکھ لیں۔ اپنے بہن بھائیوں کو، بچوں کو، والدین کو جن نے کرونا کی ویکسینیشن نہیں کرائی ہے، خدا کا واسطہ ہے یہ ویکسینیشن کروائیں، اس لیے کہ اس سے جان بچ سکتی ہے۔ کرونا یہ نہیں کہ نہیں ہوگا، لیکن کرونا کے جو اثرات ہیں وہ کم سے کم ہوں گے، جان اس میں بچ جائے گی۔ ایک آپ سے ریکویسٹ اور ہے، وہ ایک جو 2 چیزیں جو رہ گئی ہیں وہ میرے ڈپارٹمنٹ سے تعلق رکھتی ہیں کہ ہم لوگوں نے پنجاب میں جو ہمارے میڈیکل سوشل ویلفیئر افسر اسپتالوں میں بیٹھتے ہیں، اور جو زکوٰۃ کے ذریعے، پاکستان بیت المال کے ذریعے، ہماری کمیٹیز کے ذریعے جو پیسہ اکٹھا کر کے ہمارے پیشنٹس، غریب پیشنٹس کی مدد کرتے ہیں، اٹک کے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال کے اندر ایک پہلا کمپلیکس سوشل ویلفیئر کا کمپلیکس بننے جا رہا ہے کہ جو پنجاب میں اور کہیں بھی نہیں ہے، خدا کے فضل و کرم سے۔ اور یہ نہیں کہ یہ 10-20 لاکھ روپے کا پروجیکٹ ہے، یہ کروڑوں کا پروجیکٹ انشاءاللہ تعالیٰ یہ آ رہا ہے۔ یہ اٹک کو سعادت حاصل ہے کہ یہ پہلا پروجیکٹ ہوگا۔ اٹک کے اندر ہم ماڈل چلڈرن ہوم لے کے آ رہے ہیں، جن کو عام الفاظ میں لوگ یتیم خانہ کہتے ہیں، لیکن یہ پنجاب کی طرز کا، پنجاب میں جو اچھے بڑے حکومت کے ماڈل چلڈرن ہومز ہیں، یہ وہ ہوں گے جہاں پہ تعلیم بھی دی جائے گی، جہاں پہ ہنر بھی سکھایا جائے گا، اور بچے جب 18 سال کے ہو جائیں گے ہم ان کو 10-12 لاکھ روپیہ ہاتھ میں ان کے کاروبار کے لیے بھی دیں گے انشاءاللہ تعالی۔ ہم اٹک کے اندر ایک ہمارے جو معذور، جو ہم عام زبان میں لغت میں کہتے ہیں معذور بچے، جن کو ہم کہتے ہیں چلڈرن ود اسپیشل ایبلٹی، ان کی ریہیبلیٹیشن کے لیے، ان کو معاشرے کا ایک اچھا مؤثر حصہ بنانے کے لیے ہم ایک ریہیب سینٹر لے کے آ رہے ہیں خدا کے فضل و کرم سے۔ ہم لوگ وہ کام کرنے جا رہے ہیں جہاں پہ اٹک کو کسی طریقے سے لاہور اور پنڈی سے انشاءاللہ تعالی ہم کم نہیں چھوڑیں گے۔ انشاءاللہ آپ اگر لاہور دیکھنا چاہیں گے، اٹک میں آپ کو بیٹھ کے انشاءاللہ لاہور نظر آئے گا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ یاور بھائی، بہت مہربانی، اللہ پاک آپ کو آباد رکھے۔ اور جس طریقے سے آپ یہ کام کر رہے ہیں سوشل میڈیا میں، مجھے آپ کی ایک خوبصورت آواز بھی ہے، آپ اچھی نظمیں بھی، نظم بھی لکھتے ہیں، لکھیں، اٹک کی شان میں لکھیں، اور انشاءاللہ تعالی یہ ہمارا فخر ہے، یہ ہماری ماں ہے، اور خدا کرے کہ ہمیں سب کو اٹک کی طرف سے ایک تو یہاں پہ قبر نصیب ہو، ہمیں عزت جو اٹک دیتا ہے ہم اس کی نمائندگی اس طریقے سے کر سکیں کہ کل اٹک سے ہم شرمندہ نہ ہوں۔ بالکل جی، ایسا ہے، تمنا درد دل کی ہو تو خدمت کر فقیروں کی، نہیں ملتا یہ گوہر بادشاہوں کے خزینوں میں۔ یہ جو درد ہوتا ہے، احساس بڑے کم لوگوں میں پایا جاتا ہے، اور یہی ایمان کا تقاضا ہے
کہ درد محسوس کریں, دوسروں کی تکلیف محسوس کریں. بالکل یہ جو بیٹھک ہماری نشست ہوئی ہے نہایت مختصر وقت میں ہوئی ہے. محترم جا رہے ہیں اسلام آباد اور آنا جانا لگا رہتا ہے. نہایت بڑے عرصے بعد میری خود ان سے ملاقات ہوئی ہے, تو اللہ ان کو مزید ترقی دے. اور یہ جو بات انہوں نے کی ہیں آئندہ جو آنے والے کام ہیں وہ بخوبی اپنے مکمل اپنے انجام تک پہنچے. بالکل زندگی نے وفاقی اور سانسوں نے ساتھ دیا, تو انشاءاللہ کنٹونمنٹ بورڈ کے الیکشن میں اگلے ایک پروگرام میں آپ کے ساتھ کریم خان کی ہوگی ملاقات. اجازت چاہتا ہوں اللہ نے کے بعد.